बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन गिरामी, हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह को पाँचवां खलीफा राशिद भी कहा जाता है। आपके दौर में ज़मीन अदल इंसाफ से भर गई, जिसकी वजह से आपको हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी और हज़रत अली रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के बाद पाँचवां खलीफा राशिद करार दिया जाता है। आप जब तक खलीफा नहीं बने थे तब तक आपके मालो दौलत का अंदाज़ा करना भी मुश्किल है, लेकिन जैसे ही ये बारगिरा आपके कंधों पर आया तो आपने इतनी सादा ज़िंदगी इख्तियार की कि इसकी मिसाल ढूंढने से भी नहीं मिलती। आपने अपना सारा मालो दौलत बैतुल माल में जमा करा दिया, यहाँ तक कि अपनी बीवी के ज़ेवरात भी मुसलमानों के ख़जाने में जमा करा दिए। आप एक ऐसे खलीफा थे जिनके बारे में कहा जाता है कि आपके पास पहनने को सिर्फ एक कुर्ता था और आपकी कब्र पर आसमान से एक कागज़ भी गिरा था। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उस पर क्या लिखा था। आज के इस वीडियो में इन तमाम तर बातों का अहाता किया जाएगा। नाज़रीन गिरामी, आपका ताल्लुक़ बनो उमैया से था और आपके ख़ानदान ने अपनी खिलाफत व हुकूमत के ज़माने में अच्छी अच्छी जागीरों पर अपने इस्तेहकाक से ज़्यादा कब्ज़ा कर लिया था, जिसमें दूसरे मुसलमानों की हक तलफी हुई थी। मगर चूँकि बनो उमैया हुक्मरान थे, इसलिए कोई चूँ चुरा नहीं कर सकता था। सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ खलीफा हुए तो उन्होंने सबसे पहले अपनी बीवी के ज़ेवरात, जिनमें वो बिला इस्तेहकाक माल की आमेज़श समझते थे, अपने घर से निकलवा कर बैतुल माल में भिजवाए। उसके बाद आपने अपने तमाम रिश्तेदारों और तमाम बनो उमैया से वो तमाम जायदादें और अम्वालो सामान वापस कराए जो नाजायज़ तौर पर उनके कब्ज़े और तसर्रुफ़ में थे। औज़ाई रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि एक रोज़ हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के मकान में बनो उमैया के अक्सर अशराफ व सरदार बैठे हुए थे। आपने उनसे मुखातिब होकर फरमाया कि तुम्हारी ये ख्वाहिश है कि मैं तुम्हें किसी लश्कर का सरदार और किसी इलाके का मालिक व हाकिम बना दूं, लेकिन याद रखो मैं इस बात का भी रवादार नहीं हूँ कि मेरे मकान का फ़र्श तुम्हारे पैरों से नापाक हो। तुम्हारी हालत बहुत ही अफसोसनाक है। मैं तुमको अपने दीन और मुसलमानों के अगराज का मालिक किसी तरह नहीं बना सकता। उन्होंने अर्ज़ किया कि क्या हमको बवजह कराबत कोई हक और कोई फजीलत हासिल नहीं? आपने फरमाया कि इस मामले में तुम्हारे और एक अदना मुसलमान के दरमियान मेरे नज़दीक रत्ती बराबर फ़र्क नहीं है। मुस्लिमा बिन अब्दुल मलिक का कौल है कि मैं उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह की इयादत के लिए गया तो देखा कि वो एक मैला कुर्ता पहने हुए हैं। मैंने अपनी बहन यानी उनकी बीवी से कहा कि तुम उनका कुर्ता धो क्यों नहीं देती? उन्होंने कहा कि उनके पास दूसरा कुर्ता नहीं है कि इसको उतार कर इसे पहन लें। सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह के ग़ुलाम बन अबू उमैया कहते हैं कि मैंने एक रोज़ अपने आका की खिदमत में अर्ज़ की कि मसूर की दाल खाते खाते नाक में दम आ गया है। उन्होंने कहा कि तुम्हारे आका का भी रोज़ का यही खाना है। एक रोज़ अपनी बीवी से कहा कि अंगूर खाने को जी चाहता है, अगर तुम्हारे पास कुछ हो तो दो। उन्होंने कहा कि मेरे पास तो फूटी कौड़ी भी नहीं, तुम बावजूद ये कि अमीरुल मोमिनीन हो तुम्हारे पास इतना भी नहीं कि अंगूर लेकर खा लो। आपने फरमाया कि अंगूरों की तमन्ना दिल में ले जाना बेहतर है बनिस्बत इसके कि कल को दोज़ख में जंजीरों की रगड़ें खाऊं। उमर बिन महाजिर कहते हैं कि हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का जी अनार खाने को चाहा। आपके एक अजीज़ ने अनार भेज दिया। आपने उसकी बहुत ही तारीफ़ की और अपने ग़ुलाम से फरमाया कि जिस शख्स ने ये भेजा है उससे मेरा सलाम कहना और ये अनार वापस करके कह देना कि तुम्हारा हदिया पहुँच गया। ग़ुलाम ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, ये तो आपके करीबी अजीज़ ने भेजा है, इसको रख लेने में क्या मज़ायका है? आखिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तो हदिया कबूल फरमा लिया करते थे। आपने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हदिया था मगर हमारे लिए रिश्वत है। रजा बिन हयात कहते हैं कि एक रोज़ मैं सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास बैठा हुआ था कि चिराग गुल हो गया। वहीं आपका ग़ुलाम सो रहा था। मैंने चाहा कि उसे जगा दूं, आपने मना फरमा दिया। फिर मैंने चाहा कि मैं खुद उठकर चिराग जला दूं। आपने फरमाया कि मेहमान को तकलीफ़ देना खिलाफ मुरव्वत है। आप खुद उठे और तेल का कूज़ा उठाकर चिराग में तेल डाला और उसको जलाकर फिर अपनी जगह बैठे और फरमाया कि मैं अब भी वही उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ हूँ जो पहले था, यानी चिराग जलाने से मेरे मर्तबे को कोई नुकसान नहीं पहुँचता। एक मरतबा आपने फरमाया कि लोगो अल्लाह ताला से डरो और तलब रिस्क में मारे मारे न फिरो। रिस्क मकसूम अगर पहाड़ या ज़मीन के नीचे भी दबा दिया हुआ होगा तो पहुँच कर रहेगा।
عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو ترکہ چھوڑا اس کے بارے میں یہ بات تو واضح طور پر موجود ہے کہ اس کی کل مقدار 21 دینار تھی۔ اسی میں سے چند دینار کفن دفن میں صرف ہوئے، باقی بیٹوں بیٹیوں میں تقسیم ہوئے۔ آپ کے ہر ایک بیٹے کو باپ کے ترکے میں سے 1 دینار ملا۔ دوسری جانب خلیفہ ہشام بن عبد الملک کے بیٹوں میں سے ہر ایک نے باپ کے ترکے سے 10 لاکھ درہم پائے، لیکن بعد میں ایک وقت ایسا بھی آیا کہ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بیٹوں میں سے ایک نے ایک دن جہاد کے لیے 100 گھوڑے دیے، اور ہشام کے ایک بیٹے پر یہ وقت آیا کہ وہ لوگوں سے صدقہ لے رہا ہے۔ یوسف بن مالک کا قول ہے کہ ہم حضرت عمر بن عبدالعزیز کے جسد خاکی کی قبر میں رکھ کر مٹی برابر کر رہے تھے کہ آسمان کی طرف سے ایک کاغذ گرا۔ اس میں لکھا تھا کہ خدا تعالیٰ کی طرف سے عمر بن عبدالعزیز کو آتش دوزخ سے نجات دے دی گئی ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کا ذکر کیا جائے تو آپ خلافت بنو امیہ کے 8ویں خلیفہ تھے اور سلیمان بن عبد الملک کے بعد مسند خلافت پر بیٹھے۔ انہیں ان کی نیک سیرتی کے باعث 6واں خلیفہ راشد کہا جاتا ہے، جبکہ آپ خلیفہ صالح کے نام سے بھی مشہور ہیں۔ آپ نے 61 ہجری میں مدینہ منورہ میں آنکھ کھولی۔ نام عمر بن عبدالعزیز بن مروان اور ابو حفص کنیت تھی۔ آپ کی والدہ کا نام ام عاصم تھا، جو عاصم بن الخطاب کی صاحبزادی تھیں۔ گویا حضرت عمر فاروق کی پوتی ہوئیں، اس لحاظ سے آپ کی رگوں میں فاروقی خون تھا۔ 61 ہجری 681 عیسوی کو مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد مسلسل 21 برس مصر کے گورنر رہے۔ دولت و ثروت کی فراوانی تھی، لہٰذا ناز و نام کے ماحول میں پرورش ہوئی، جس کا اثر خلیفہ بننے تک قائم رہا۔ وہ ایک نفیس طبع خوش پوش مگر صالح نوجوان تھے۔ عہد شباب میں اچھے سے اچھا لباس پہنتے، دن میں کئی پوشاک تبدیل کرتے، خوشبو کو بے حد پسند کرتے، جس راہ سے گزر جاتے فضا مہک جاتی۔ ان ظاہری علامات کو دیکھ کر اس امر کی پیشگوئی نہیں کی جا سکتی تھی جو خلیفہ بننے کے بعد ظاہر ہوئی، لیکن چونکہ طبیعت بچپن ہی سے پاکیزگی اور زہد و تقویٰ کی طرف راغب تھی، اس لیے یہ ظاہری اسباب و نشاط ان کو قطعاً متاثر نہ کر سکے۔ ان کا دل ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور خوف سے لبریز رہا۔ پاکیزگی نفس اور تقدس آپ کی شخصیت کا ایک نہایت ہی اہم اور خصوصی وصف تھا۔ آپ کے والد نے آپ کی تعلیم و تربیت کی طرف خصوصی توجہ دی۔ مشہور عالم اور محدث صالح بن کیسان کو آپ کا تعلیق مقرر کیا گیا۔ اس دور کے دیگر اہل علم مثلا حضرت انس بن مالک، صائب بن یزید اور یوسف بن عبداللہ جیسے جلیل القدر صحابہ اور تابعین کے حلقہ حیدرس میں شریک ہوئے۔ بچپن ہی میں قرآن کریم حفظ کر لیا اور قرآن و حدیث اور فقہ کی تعلیم مکمل کر کے ایک خاص مقام حاصل کیا۔ اسی تعلیم و تربیت کا نتیجہ تھا کہ آپ کی شخصیت ان تمام برائیوں سے پاک تھی جن میں بیشتر بنو امیہ مبتلا تھے۔ نگرانی کا یہ عالم تھا کہ ایک بار عمر نماز میں شریک نہ ہو سکے۔ استاد نے پوچھا تو آپ نے بتایا کہ میں اس وقت بالوں کو کنگھی کر رہا تھا۔ استاد کو یہ جواب پسند نہ آیا اور فوراً والد والی مصر سے شکایت لکھ دی۔ وہاں سے ایک خاص آدمی انہیں سزا دینے کے لیے مدینہ آیا اور ان کے بال منڈوا دیے اور ان کے بعد ان سے بات چیت کی۔ آپ طبعاً صالح اور نیک تھے، اس کی نشاندہی ان کے استاد صالح بن کیسان عبدالعزیز کے ساتھ ایک ملاقات کے دوران ان الفاظ میں کر چکے تھے کہ مجھے ایسے کسی آدمی کا علم نہیں جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی عظمت اس لڑکے سے زیادہ نقش ہو۔ اللہ تعالیٰ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے درجات بلند فرمائے۔